गुजरांवाला में शहबाज गिल मीडिया से गुफ्तगू कर रहे हैं। इनकी बातों पे भी बात करते हैं, लेकिन पहले मैं गुजरांवाला क्यों आया हूं? मैं गुजरांवाला इसलिए नहीं आया कि यहां पे 2 दिन पहले जलसा हुआ है तो मैं यहां आया। मैं गुजरांवाला पहले भी आना चाहता था, अब इन्होंने मौका दिया है क्योंकि वहां पर एक बड़ा मोअज़्ज़ज़ बन के आदमी खड़ा था जो स्टेज सेक्रेटरी था, जिसका खानदान यहां पे बड़े सालों से झूठी मोअज़्ज़ज़ी का एक ढंढोरा पीटा हुआ है, जहां की बड़ी पुरानी सकाफत है इनकी। कल जलसे के अंदर मोहतरमा फातिमा जिन्ना साहबा की भी बात हुई और बिलावल जरदारी ने की। बिलावल जरदारी पता नहीं ऑक्सफोर्ड में क्या करते हुए पढ़ता रहा है कि उसे पाकिस्तान की तारीख का नहीं पता। बिलावल जरदारी को बताए कोई कि जब मोहतरमा फातिमा जिन्ना के खिलाफ जो मूवमेंट थी डिक्टेटर अयूब खान साहब की, उसमें आपके नाना मौजूद थे। मोहतरमा फातिमा जिन्ना के साथ सब कुछ करवाने में आपके नाना मौजूद थे। बेशर्म आदमी, आप किस मुंह से फातिमा जिन्ना साहबा का नाम ले रहे थे? आपके तो जद्दी पुश्ती आप ही लोगों ने तो ये काम शुरू किया था। अयूब खान आपके नाना के डैडी थे, उन्होंने गोद में बड़ा किया था उन्हें, और फातिमा जिन्ना साहबा के साथ जो कुछ किया वो आपके नाना ने किया था। बहरहाल वापस आते हैं, यहाँ का जो एक अरस्तू हैं आपके यहाँ पर, जो बहुत बड़ी बड़ी बातें करते हैं। पिछले दिनों एक टीवी प्रोग्राम में मुझे उन्होंने कहा मैं आपको अदालत लेके जाऊंगा। अदालत क्यों लेके जाएंगे? क्योंकि मैंने कहा था कि ये जिस जगह मैं खड़ा प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहा हूं, इस जगह पे इनका पेट्रोल पंप था जो हमारी हुकूमत ने गिराया, और दिहाइयों से इन्होंने उसका मोटा माल खाया, और वो जो माल खाया वो आपको उनकी शक्ल पे नजर आता है। तो उन्होंने कहा आप झूठ बोल रहे हैं, ये गलत बयानी है, मैं आपको अदालत लेके जाऊंगा। मैं इंतजार करता रहा कि लेके जाएं अदालत मुझे। अदालत नहीं लेके गए तो मैं खुद आ गया हूं, मैं बज़्म में खुद आ गया हूं आपको याद दिलवाने के लिए। और वो कौन सी जगह थी जिसकी मैंने बात की थी? ये वो पेट्रोल पंप है, मैंने पीछे पैनाफ्लेक्स लगवाया है अवाम के लिए ताकि अवाम को नजर आए। ये आपका गैस स्टेशन था, ये आपका पेट्रोल पंप था जो इमरान खान की हुकूमत ने गिराया था। ये बना कैसे था? ये ऐसे ही बना था जैसे आपके बाप दादा जाली तरीके से यहाँ शेर बने हुए हैं। जैसे बकरियां शेर बनी हुई हैं, ऐसे ही ये पेट्रोल पंप जाली बना था। आपको मैं दिखाता हूं, ये इस पेट्रोल पंप का एनओसी है। ये कब इशू हुआ? जब आपने चार्टर ऑफ लूटक्रेसी की, चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी के नाम पर जब आपने वो मुआहदा किया, उसके बाद ये 17 जून 2008 में जब पंजाब में आपकी हुकूमत थी, फेडरल में पीपल्स पार्टी की हुकूमत थी, और आप लोग इकट्ठे थे उस तारीख तक 17 जून 2008, ये आपको एनओसी पेट्रोलियम डिवीजन ने इशू किया। शायद मिनिस्टर भी आप ही थे तब, या कोई और था, चेक करवा लें। लेकिन शायद पीपल्स पार्टी ने आपको ना दी हो, पेट्रोलियम जरा मोटी मिनिस्ट्री होती, माल पानी खुद खाना हो शायद, लेकिन आपका हिस्सा, आपका टुकड़ा आपके मुंह में उन्होंने डाल दिया था। ये 17 जून को खुर्रम दस्तगीर साहब आपको, आपके खानदान को एनओसी इशू हुआ, जिसपे आपने पेट्रोल पंप यहां पर और गैस स्टेशन बनाया। ये जाली क्यों है? ये एनओसी गलत क्यों है? क्योंकि इसमें जो खसरा नंबर है वो हाईवे का है। हाईवे का खसरा नंबर किसी को अलॉट नहीं हो सकता, किसी की प्रॉपर्टी नहीं बन सकती। ये वो एनओसी है जो अभी मैं प्रेस को भी दूंगा, जो जाली एनओसी पे पेट्रोलियम डिवीजन ने दे के आपको गैस स्टेशन बनाया। उसके बाद आपका काम यहां खत्म नहीं हुआ, क्योंकि चोरी 2 नंबरी में आपकी कोई मिसाल नहीं मिलती। आपने अपनी लूटमार जारी रखी। आपने जब अपनी लूटमार जारी रखी तो ये वो गैस का बिल है सीएनजी का, जो अभी भी वाजिबुल अदा है। आप बड़े चौड़े होके जलसे में बड़े मोअज़्ज़ज़ बने हुए थे, आपके गले में हाथ डाल के वो पैसा आप अवाम का वापस लेंगे। ये वो पैसा है सुई गैस का जो आपने देना है इसी पंप पे, जहां मैं खड़ा हूं, जहां पे अब ये घास उगी हुई है, इसी जगह पे हमने, जहां पे अवाम के लिए पार्क बनाया है। ये हम पार्क में खड़े अब ये प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं। आपके पीछे भी पब्लिक का पार्क है, राइट पे भी, और लेफ्ट पे ये रोड है, और पीछे ये पार्क का जंगला है जहां पे मैंने ये आपको आपकी शक्ल और करतूत दिखाई है। क्योंकि आप लोगों को भूल जाता है, जैसे नवाज शरीफ को भूल जाता है कि वो एक सियासी बोना है। नवाज शरीफ को ये भूल जाता है कि उसके मुंह में जनरल ज़ियाउल हक और उससे पहले जनरल जिलानी ने सियासी चूसनी देकर उसको बड़ा किया है।
आप लोगों को क्योंकि भूल जाता है तो आपकी शक्ल यहां पे लगानी है, जैसे मरियम सफदर को भूल जाता है कि वो एक नालायक स्टूडेंट है जो 2 कॉलेजों से फेल होकर बाहर निकाली गई और अब हमारे ऊपर उसको मुसल्लत करने की कोशिश की जाती है। तो ये वो सुई गैस का बिल है, एक बिल नहीं है, कई हैं जो आपने अदा नहीं किए। ये सुई नौदरन की सारी डिटेल है, अभी मैं सारे सहाफी दोस्तों को देता हूं। ये करोड़ों रुपए में ये पैसा बनता है जो इन्होंने देना है। यहां पे गुजरांवाला के लोगों को गैस बेचते रहे हैं। क्या गुजरांवाला के लोगों को उधार पे गैस देते थे ये? नहीं। तो हुकूमत का जो गैस का बिल था उधर देते नहीं थे, इधर गैस बेच के आवाम से नकद पैसे लेते थे। आज भी वो बिल जो है वो काबिल अदा है, जो मैं आपको दिखा रहा हूं। ये करोड़ों रुपए का आपके सामने बिल है। तो पहले तो मैं खुरम दस्तगीर तुम्हें ये कहता हूं, कोई शर्म करो, शर्म। तुम्हारे बाप ने तुम्हें अमेरिका पढ़ने के लिए भेजा था, ये पढ़ने के लिए भेजा था कि लूटमार करो, ये पढ़ने के लिए भेजा था कि यहां सरकारी जमीन पे नाजायज कब्जा करके पेट्रोल पंप दहाइयों तक रखो, और जब उसको गिरा भी दिया जाए तो सुई नौदन के पैसे नहीं दो सुई गैस के, और करोड़ों रुपए का बिल लेके भाग जाओ। और आप कहते थे कि आप हमें अदालत लेके जाएंगे इसके लिए। चलो मैं इस्लामाबाद होता हूं, हो सकता है आप अदालत ना लेके जाएं। ये अंसारी साहब यहां होते हैं, यहां पे उस्मान बसरा साहब होते हैं, इन पे कर लें आप मुकदमा। ये यहीं मौजूद हैं, डॉक्यूमेंट भी इनके पास मौजूद हैं, ले जाए इन्हें अदालत में। आप बताएं कि क्या हमने ये आपका पेट्रोल पंप और गैस स्टेशन नहीं गिराया था? ये तस्वीर गिराने की नजर आ रही है। ये इमरान खान ने किया था, किसी और में जुर्रत नहीं था, क्योंकि पाकिस्तान में मुनाफिकत की सियासत है। पाकिस्तान में जो पहले वजीर आला और वजीर आजम रहे हैं वो कोई, मैं जट बरादरी से हूं, कोई अराई बरादरी पे, कोई जट बरादरी पे, कोई राजपूत बरादरी पे तल्लकात और रिलेशनशिप बनाते हैं। उन तल्लकात और रिलेशनशिप पे अवाम का पैसा फेंका जाता है आप लोगों के सामने। ये इमरान खान है जिसने कहा मैंने अपने तल्लकात नहीं बनाने, अपनी कौम की एक एक पाई का हिसाब लेना है, और उसी वजह से ही आपका पेट्रोल पंप डिमोलिश किया गया था। अब आते हैं आगे, इससे आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं उस बयानिए पे जो यहां पर किया गया। नवाज शरीफ ने वो बयानिया दिया, ये नया बयानिया नहीं है। आप मुझे एक बात बताइए कि ये क्यों है कि नवाज शरीफ के 4 आर्मी चीफ के साथ मसले बने, उसके बाद नवाज शरीफ के 4 से 6 डीजी ISI के साथ मसले बने, उसके बाद नवाज शरीफ के 3 चीफ जस्टिस के साथ मसले बने। और भाई अगर तुम नहीं बसती, अगर इतने सारों के साथ तुम नहीं बसती, नवाज शरीफ साहब आपको कह रहा हूं, अगर इतने सारे लोगों के साथ आप नहीं बसती तो फिर 9 ही पैड़ी है, 7 पैड़ी नहीं है। जवाब आपको देना पड़ना है कि क्या पाकिस्तान के 4 आर्मी चीफ, 6 डीजी ISI, 3 चीफ जस्टिस, ये सारे लोग गलत थे और आप ठीक थे? आप क्यों ठीक थे? क्योंकि आपने हमेशा SROs करके अवाम का पैसा लूटा, आपने मनी लॉन्ड्रिंग की। आपका भाई जिसको हम ऑस्कर को खत लिखने लगे हैं उसकी एक्टिंग के ऊपर ताकि उसको अवार्ड दिया जा सके, आपका भाई यहां पर अपने PN, अपने क्लर्कों के नाम पे अरबों रुपए की मनी लॉन्ड्रिंग करता रहा। एक पुल ये बना हुआ है मेरे सामने, इसी पेट्रोल पंप की वजह से पुल का डिजाइन बदला गया, जिससे पाकिस्तान के खजाने को करोड़ों रुपए का नुकसान हुआ, ताकि ये जो जाली पेट्रोल पंप था इसको बचाया जा सके। इसी तरीके से शहबाज शरीफ साहब भी जहां जाते थे अपना वक्त बचाने के लिए, वो पेट्रोल पंप वहां पर ओवरहेड ब्रिज, अपनी मिल होती थी तो वहां पे नाले बनते थे। बहरहाल 11 पार्टियां यहां इकट्ठी हुई, वही आपका स्टेडियम जो इमरान खान ने आपको कानों तक भर के दिखाया, उसी स्टेडियम में टोटल 1700 कुर्सी किराए पर ली गई, जिसकी बिल हमारे पास मौजूद है। आप चैलेंज करते हैं तो हम आपको दिखाते हैं। उसके 1700 कुर्सी अंदर लगा के आप 15 से 18,000 बंदा वहां पे ला सके। 11 पार्टियां, 12वां हिंदुस्तान आपके पीछे। और हिंदुस्तान कैसे पीछे है? हिंदुस्तान सिर्फ एक वजह से आपके पीछे है, क्योंकि हिंदुस्तान ये चाहता है, हिंदुस्तान ये चाहता है कि किसी तरीके से पाकिस्तान की जो आर्मी है उनको क्रिटिसाइज करवाएं,
کیونکہ ہماری آرمی ہے تو ہم ہیں. یار ایک منٹ سنیے, چپ کر. ہماری آرمی ہے تو ہم ہیں, ہماری دفاع, ہمارے فوجی جوان ہمارے ساتھ کھڑے ہیں تو ہم ہیں. اور نواز شریف ایک بات غور سے سن لو, یہ مسلم لیگ نون نہیں ہے, یہ پاکستان آرمی ہے. یہ مسلم لیگ نون نہیں ہے جس میں سارے لوگ اپنے اپنے دھڑے کا سودا کرتے ہیں. یہ مسلم لیگ نون نہیں ہے جس میں آپ نے پہلے جنیجو کو چھڑا گھونپ دیا اور فدا حسین کے تھرو ان کے اوپر کو کر دیا. یہ مسلم لیگ نون نہیں ہے جس میں آپ نے میاں اظہر کو بھی چھڑا گھونپ دیا. یہ مسلم لیگ نون نہیں جس نے آپ نے چودھریوں کو بھی چھڑا گھونپ دیا. یہ پاکستان کی آرمی ہے. یہاں نیچے ایک جوان سے لے کے آرمی چیف ایک لڑی میں پروئے ہوئے ہیں. کیوں؟ کیونکہ وہ آپ کی طرح ملک کے ساتھ دغا بازی نہیں کرتے. ہمارا آج ایک جرنیل وہ ہے جو فرنٹ لائن کے اوپر دشمن کے ساتھ خود لیڈ کرتے ہوئے لڑا ہوا ہے. بہت سارے ہمارے فوجی جوانوں اور جرنیل جو غازی ہیں, جو سرو کر رہے ہیں, ان کے جسموں کے اندر آج بھی دشمن کی دی ہوئی گولیاں موجود ہیں. ماؤں نے جو بچے جن کی شکلیں جی بھر کے دیکھا نہیں تھا, وہ خواتین جن کے سہاگ ابھی, جن کے ہاتھوں کی مہندی ابھی کم نہیں ہوئی تھی, وہ شہادتیں دے رہے. پچھلے 5 دن میں 25 پاکستانی فورسز کے جوان آفیسر جو ہیں وہ شہید ہوئے ہیں. نواز شریف اس لیے ہوئے ہیں کہ تم لندن میں لوٹی ہوئی دولت کے بنائے ہوئے اپارٹمنٹوں پہ کھڑے ہو کے ہماری فوج کے اوپر تانا زنی کرو. بڑے بزدل ہو یار, یہ تو ہمیں پتا ہے تم بزدل تھے, لیکن اتنے بزدل ہو. اور میں آج پاکستان مسلم لیگ نون کے ووٹر سے بھی بات کرتا ہوں. بے شک گجرانوالہ میں بھی ان کا ووٹر موجود ہے اور وہ محب وطن لوگ ہیں. میں ان سے بھی بات کرتا ہوں. آج آپ ہمیں سپورٹ نہیں کرنی, کسی پارٹی کو کریں, ان غداروں کو تو مت کریں. آپ تو خود محب وطن لوگ ہیں. آپ ان کی ملک دشمن جو بیانیہ اس کے ساتھ کیسے کھڑے ہو سکتے ہیں؟ آپ کیسے ان کو سپورٹ کر سکتے ہیں جب یہ ہماری آرمی کے اوپر اٹیک کرتے ہیں؟ نواز شریف کی سپوتری نے یہاں پر یہ سارا منورنجن رچایا. پاکستان کے میڈیا نے تو بیلنس کوریج دی اور جو ملک دشمن بیانیہ تھا اس سے ہٹ کے کوریج دینے کی کوشش کی. اور وہ جو یہاں مغلظات بکے گئے ان کی بات کوشش کی کہ اسے ٹون ڈاؤن کریں. لیکن یہ کیسے ہو سکتا تھا کہ ان کے جو وہاں پر مہربان تھے وہ ان کو کوریج نہ دیں؟ یہ ذرا ہیڈ لائنز پڑھیں. یہ انڈین میڈیا لکھ رہا ہے, ریلی ٹو پروٹیسٹ آرمیز اٹراسٹیز. آپ کے شہر میں جو ریلی ہوئی, ان کے دوست یہ لکھ رہے ہیں کہ یہ آرمی کی جو یہاں پر ظلم تھے اس کے خلاف ریلی ہوئی ہے. آپ مجھے بتائیے, وہ جو 15,000 18,000 پاکستان کی عوام اپنی فوج پہ مر مٹنے والے لوگ تھے, وہ بھی جو کھڑے تھے, یہ میں ایمان سے کہتا ہوں, کیا وہ اس لیے آئے تھے جو ہیڈ لائنز انہوں نے وہاں سے لگوائی ہیں؟ اگلا اخبار لکھتا ہے, نواز شریف اکیوزز پاکستانی آرمی چیف فار ٹاپلنگ ہز گورنمنٹ. یہ وہی آرمی چیف ہے جس کو آپ لوگوں نے, جس کی ایکسٹینشن کے اوپر آپ سب نے ووٹ دیا. یہ آرمی چیف آپ ہی کے پک کیے ہوئے تھے. یہ ہماری قوم کا بہادر جنرل ہے جس نے ہماری فوج کو بھی لیڈ کیا ہے اور پاکستان کے لیے پوری دنیا میں عزت کا باعث بنے ہیں. پانی معاف کیجیے گا. یہ آگے دیکھیے, کوئی ایک بڑا اخبار نہیں ہے انڈیا کا, کوئی ایک بڑا اخبار جس نے آپ کے شہر کے جلسے کو آرمی کے خلاف نہ کہا ہو. یہ ہے جو دشمن بیچنا چاہتا تھا. یہ وہ تمام چیزیں ہیں جو مودی بیچنا چاہتا تھا, اور وہ آپ دیکھ لیجئے کہ کس طریقے سے. بھائی جان کیا کریں نا ہاتھ میں, یار آپ کیوں ہاتھ لا رہے ہیں؟ یہ آپ دیکھیے, ایک اور انڈین بڑا چینل ہے, وہ کیا کر رہا ہے, یہ آپ دیکھ لیجئے. یہ کوئی ایک انڈین چینل ایسا نہیں جس نے ان کے اس جلسے کو کیا رنگ دیا. میں نے آپ کو 2 ہفتے پہلے یہ بتا دیا تھا, سب کچھ بتا دیا تھا کہ یہ کیا ہونے جا رہا ہے.
میں نے لاہور میں پریس کانفرنس کر کے بتایا تھا کہ یہ جو بیانیہ ہے یہ بنیادی طور پر پاکستان مخالف بیانیہ ہے جو لندن میں بیٹھ کے تیار ہوا ہے. یہ بیانیہ وہ ہے جو پاکستان کی جو پولیٹیکل سچویشن میں جس میں ہمارے مخالف ملک جو تھے وہ بڑے سالوں سے ہماری بہادر آرمی پہ ضرب لگانا چاہتے تھے کیونکہ انہیں پتا ہے کہ اگر ہماری آرمی کو وہ کسی صورت کمزور کرنے کی اگر وہ گھنونی سازش کر پائیں گے تو وہ واحد رستہ ہے پاکستان کی ترقی کو پیچھے دھکیلنے کا. تو وہ انہوں نے کوشش کی ہے. اب آپ سے چند باتیں اور ڈسکس کرنا چاہتا ہوں. ان کی لوٹ مار جیسے میں نے آپ سے پہلے بات کی وہ یہاں ختم نہیں ہوئی کہ اربوں روپے کی منی لانڈرنگ کر لی, اربوں روپیہ وہاں سٹیش کر لیا. اب یہ چاہتے ہیں کہ ہمیں چیف جسٹس بھی وہ چاہیے جو جسٹس قیوم جیسے ہوں, جنہیں جو ٹیلی فون کریں وہ فیصلہ کریں. آرمی چیف ہمیں وہ چاہیے جو دوسری حکومت گرا کے ہماری حکومت لے آئیں. آرمی چیف وہ چاہیے جس کو BMW کی چابی دیں اور وہ چابی لے لیں ان سے. انہیں ججز وہ چاہیے جن کے اوپر یہ حملہ کریں سپریم کورٹ میں, ان کے چیف جسٹس کو وہاں سے ہیوملیٹ کر کے بھگائیں اور دوسرے ججز مال پانی لے کے ساتھ مل جائیں. انہیں آج والے ججز نہیں چاہیے جو اخلاقیات پہ کھڑے ہوتے ہیں. حالانکہ یہی وہ ججز ہیں, یہی وہ آنریبل کورٹس ہیں جنہوں نے انہیں ریلیف دیے ہیں, لیکن انہیں اس بات کی سمجھ نہیں آ رہی. یہ ایک اور FIR ہے, یہ اس شخص کے نام پہ ہے, میں ابھی نام بتاتا ہوں آپ کو. یہ اس شخص کے نام پہ ہے جس شخص نے اس شہر میں ایک بہت ہی گھنونی حرکت کی تھی. مادر ملت جب الیکشن لڑ رہی تھی ڈکٹیٹر ایوب خان کے ساتھ, اور میرے پرائم منسٹر عمران خان کا خاندان مادر ملت کو سپورٹ کر رہا تھا. میرے پرائم منسٹر عمران خان کے والد تب مادر ملت کو سپورٹ کر رہے تھے, اور یہاں پہ بیٹھا ہوا یہ جو منافق ہے, ان کے جو والد صاحب تھے انہوں نے, میں نام نہیں لوں گا کیونکہ مادر ملت ہماری ماں ہے, ایک جانور کے گلے میں, اس جانور کا میں نام نہیں لوں گا, اس کے آپ سارے گجراں والے اس چیز کے گواہ, آپ کے والدین گواہ ہیں اس بات کے, اس جانور کے گلے میں لالٹین ڈالی اور اس جانور کو پیچھے سے چھانٹے مارتا تھا اور اس جانور کو اکویٹ کرتا تھا مادر ملت کے ساتھ. وہ ایک گندا جانور جس کا ہم نام بھی نہیں لیتے, اور کہتا تھا کہ اب الیکشن لڑو گی ایوب خان کے خلاف, یہ تو تم لوگوں کی اوقات ہے. ایک اور ادھر ارستو ہے اسی کے پاس, یہ مہیش صاحب میرے ساتھ کھڑے ان کے ضلع سے ہے, وہ بڑی بڑی باتیں کرتا ہے. ان کی والدہ ہمارے لیے بڑی معزز ہیں, نیک خاتون تھی, انہوں نے کبھی اپنے نانا کا نام نہیں لیا کون تھے. انہوں نے آج تک ہمیں کبھی یہ نہیں بتایا کہ ان کے نانا کس کی سیاست کرتے تھے, اور جب پاکستان بن رہا تھا تو ان کے نانا کس کے ساتھ کھڑے تھے. میں احسن اقبال کی بات کر رہا ہوں. یہ کہانی پھر سے ہی, احسن اقبال جواب دینا ذرا, آج تک اپنے نانا کا تعارف کیوں نہیں کرواتے ہو, اس کی سیاست کیا تھی. یہ تمام کے تمام لوگ ملک دشمن تھے ہمیشہ سے, یہ آج نیا نہیں. تو یہ FIR ہے, یہاں پر جانوروں کا چڑیا گھر تھا ایک گجرانوالا میں, اس کی زمین لینڈ تھی یہ ساتھ, جہاں پہ چڑیا گھر بننا تھا. وہ زمین بھی خرم دستگیر صاحب کے والد صاحب نے اپنے عزیزوں کو دلوا دی ہے, وہ FIR ہے اینٹی کرپشن کی. میں آپ کو بتانا یہ چاہ رہا ہوں, یہ جدید پشتی چور ہے, ہمیں بتایا جاتا ہے جدید پشتی امیر ہیں, یہ جدید پشتی کرمنل ہے, مافیا ہے. اب میں آتا ہوں آج جو نئی سرکس وہاں لگ رہی ہے اس کے اوپر. دیکھیے اس بات میں کوئی شک نہیں ہے, آپ میں سے بہت سارے دیہاتی لوگ یہاں کھڑے ہیں, اگر کوئی شہر میں بھی رہتا ہے تو اس کا دیہات سے ضرور تعلق ہے. آپ مجھے بتائیے جدوں ہڑ آندا ہے, جدوں سیلاب آندا ہے, تو زمین اگلے سال تو اتھے فصل دینا شروع کر دیندی ہے؟ نہیں, اتھے بنجر ہو جاندہ ہے, اتھے سیم ہو جاندی ہے, اتھوں پانی گندا کٹنا پیندا ہے, اتھے کھاداں پانیاں پیندیاں نے, اتھے ہل چلانے پیندے نے, انہوں وقت دی دھوپ نال سیکنا پیندا ہے, پھر جا کے وہ زمین دوبارہ زرخیز ہوندی ہے. ایتھے کرپشن دا ہڑ آیا ہوا سی, ایتھے کرپشن دی لٹ مار سی, ایتھے سیلاب آیا ہوا سی کرپشن دا. جدوں کرپشن دا سیلاب ہوئے گا تے پھر مینوں دسو مہنگائی نہیں ہوئے گی وہ جان تو بعد؟ اس زمین تے اوہو جی ہمیشہ اس زمین دے اوتے اوہو جی فصل ہوئے گی. جدوں تہاڈا کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ جڑا ہے
ਉਹ 20,000 ਅਰਬ ਡਾਲਰ ਹੋਏਗਾ। ਜਦੋਂ ਤੁਹਾਡੀ ਇੰਪੋਰਟ 60,000 ਅਰਬ ਡਾਲਰ ਹੋਏਗੀ, ਤੁਹਾਡੀ ਐਕਸਪੋਰਟ 20,000 ਡਾਲਰ ਹੋਏਗੀ। ਤੁਸੀਂ 20 ਰੁਪਏ ਦੀ ਚੀਜ਼ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਵੇਚਦੇ ਹੋ ਤੇ 60 ਰੁਪਈਆਂ ਦੀ ਚੀਜ਼ ਕਿਸੇ ਕੋਲ ਮੁੱਲ ਲੈਂਦੇ ਹੋ ਤੇ 40 ਰੁਪਏ ਦਾ ਘਾਟਾ ਤੁਹਾਡੀ ਦੁਕਾਨ ਨੂੰ ਹਰ ਮਹੀਨੇ। ਉਹ ਘਾਟਾ ਕਰਜ਼ੇ ਲੈ ਕੇ ਪੂਰਾ ਕਰਦੇ ਹੋ। ਜਦੋਂ ਕਰਜ਼ੇ ਲੈ ਕੇ ਪੂਰਾ ਕਰੋਗੇ ਤੇ ਕੀ ਹੋਏਗਾ? ਹੋਏਗਾ ਇਹ ਕਿ ਡਾਲਰ ਉੱਤੇ ਜਾਏਗਾ ਤੇ ਰੁਪਈਆ ਥੱਲੇ ਆਏਗਾ। ਜਦੋਂ ਡਾਲਰ ਮਹਿੰਗਾ ਹੋਏਗਾ ਤੇ ਦਾਲਾਂ 60 ਤੋਂ 80% ਕੈਨੇਡਾ ਤੋਂ ਲੈਣੇ ਆ। ਕੈਨੇਡਾ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਮਾਮਾ ਬੈਠਾ ਜਿਹੜਾ ਸਸਤੀਆਂ ਦਾਲਾਂ ਦੇਗਾ। ਮਲੇਸ਼ੀਆ ਦੇ ਉੱਤੋਂ ਅਸੀਂ ਪਾਮ ਆਇਲ ਖਰੀਦਦੇ ਆ, ਜਿਹੜਾ ਕੁਕਿੰਗ ਆਇਲ ਖਾਂਦੇ ਹੋ, ਉੱਥੇ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਮਾਮਾ ਬੈਠਾ ਜਿਹੜਾ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਦੇਗਾ ਸਸਤਾ। ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਕਣਕ ਸੀ, ਗੰਦਮ ਸੀ, ਉਹ ਦੁਨੀਆ ਦੀ ਮਾਰਕੀਟ ਤੋਂ ਸਸਤੀ ਸੀ। ਡਾਲਰ ਮਹਿੰਗਾ ਹੋਣ